बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, भारत और चीन के दरमियान हालिया कशीदगी। चीन की तरफ से बहुत ही ज़बरदस्त स्टेटमेंट सामने आई है। चीन ने कहा है कि अगर हम एक ही वक्त में 100 से ज़्यादा तैयारों से अगर भारत पर हमला करें तो भारत का कुछ भी नहीं बचेगा। हम आसानी से भारत को शिकस्त दे सकते हैं और तमाम तर इलाकों पर कब्ज़ा भी कर सकते हैं, लेकिन हम ऐसा नहीं करना चाहते। इसलिए भारत के लिए बेहतर होगा कि वो आराम सुकून से तमाम तर इलाके हमें वापस कर दें, वरना हमने भारत का वो हाल करना है जो भारत ने कभी सोचा भी ना हो। प्यारे दोस्तों, 1971 के बाद भारत में पहली मरतबा ऐसा हो रहा है कि हर गुजरते दिन के साथ मोदी सरकार अपने जर्नैलों के साथ एक खुफिया मीटिंग कर रहे हैं। इन खुफिया मीटिंग में तमाम तर जर्नैलों ने एक ही रिपोर्ट मोदी सरकार को पेश की। वो ये है कि जिन इलाकों पर चीन ने कब्जा किया है वो आराम सुकून से चीन के हवाले कर दिए जाएं, क्योंकि हम चीन का मुकाबला कभी भी नहीं कर पाएंगे। भारत इस वक्त अकेला है। चीन को बहुत से ममालिक की सपोर्ट हासिल है। चीन को सपोर्ट इस वक्त पाकिस्तान की है। भारत को अमेरिका ने धोखा दे दिया है। रूस भी साइडलाइन पर हो गया है। इसलिए भारत को अपनी हार साफ नजर आ रही है, वरना भारत वो मुल्क है जो कभी भी किसी भी मुल्क की बातें नहीं सुनता। भारत सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान को धमकी दे सकता है। चीन के आगे अपनी हार को तस्लीम कर चुका है। लेकिन अभी जो स्टेटमेंट चीन की तरफ से आई है, यकीन करें ये स्टेटमेंट सुनने के बाद पूरी दुनिया परेशान हो चुकी है। अगर एक ही वक्त में 100 तैयारे चीन की तरफ से हमले के लिए भारत पर भेज दिए जाते हैं तो यकीन करें भारत का कुछ भी नहीं बचेगा। एक तरफ चीन तो दूसरी तरफ पाकिस्तान। भारत जाए तो आखिर जाए कहाँ, क्योंकि ये भारत को उनके गुनाहों की सज़ा मिलनी है। 9 माह से कश्मीर पर जो जुल्म किया जा रहा है, मोदी सरकार अब आप तैयार हो जाएं, आपको इन तमाम तर जुल्मों का बदला चुकाना पड़ेगा। मज़ीद वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले हमारी गुजारिश है कि जिन अहबाब ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में जुड़ी बेल आइकन को भी दबा दें, ताकि न्यूज़ से रिलेटेड जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आप अहबाब को मिल सके। प्यारे दोस्तों, यहाँ पर हम आपको कुछ बातें बताना चाहेंगे और आपको बताएंगे कि भारत और चीन के दरमियान आज तक एक गोली भी नहीं चली। दोनों ममालिक के जो फौजी हैं वो एक दूसरों पर पत्थरों, मुक्कों और लातों से हमला करते हैं, लेकिन पाकिस्तान और भारत के दरमियान आगाज़ ही गोली से होता है। पाकिस्तान और भारत के दरमियान जब भी झड़प होती है, गोली, बारूद या फिर धमाकों से ही आगाज़ किया जाता है। आखिर इस चीज़ में क्या सच है और क्या झूठ, और भारत ऐसा क्यों कर रहा है, तमाम तर रिपोर्ट आपके सामने पेश करते हैं। प्यारे दोस्तों, भारत और चीन के दरमियान लद्दाख और उसके मलहका इलाकों पर मबनी सरहद तनाज़ा कोई नया नहीं है। दोनों ममालिक इन्हीं सरहद तनाज़े पर 1962 में एक जंग भी लड़ चुके हैं। लेकिन यह भी हकीकत है कि इस सरहद तनाज़े की मौजूदगी के बावजूद दोनों ममालिक की सरहदों पर 1975 से अब तक दोनों ममालिक के दरमियान एक गोली भी नहीं चली है। ताज़ा सरहद तनाज़ा और दोनों ममालिक के दरमियान लद्दाख और उसके मलहका इलाकों में फौजों के स्टैंड ऑफ के बावजूद अभी तक एक गोली भी नहीं चली है। दोनों तरफ से डंडों और पत्थरों का इस्तेमाल किया गया है। दोनों ममालिक इस ज़मन में एक खामोश मुआहदे पर अमल पैरा है, जिसके तहत वहाँ गोली और दीगर असले का इस्तेमाल नहीं किया जाता। इसके मुकाबले में पाकिस्तान और भारत के सरहदी तनाज़े में तो बात शुरू ही गोली और भारी तोप खाने की गोलाबारी से होती है। ये दुरुस्त है कि भारत का पाकिस्तान के सरहदी तनाज़े पर रवैया और हुकूमत अमली चीन के साथ सरहदी तनाज़े पर बहुत मुख्तलिफ है। पाकिस्तान के साथ सरहदी तनाज़े के साथ भारत की क़यादत लफ्ज़ी गोलाबारी भी शुरू कर देती है। जंगी माहौल पैदा करने वाले बयान दिए जाते हैं, जबकि चीन के साथ ऐसा नहीं किया जाता। अब भी जब दोनों ममालिक के दरमियान 1 माह से फौजियों का स्टैंड ऑफ जारी है, भारत ये भी इल्ज़ाम लगा रहा है कि चीन भारतीय इलाके में आ गया है, तब भी भारत की जानब से मुकम्मल खामोशी है। अभी तक भारत के दफ्तर खारजा ने एक बयान भी जारी नहीं किया, जबकि चीन के दफ्तर खारजा की जानब से जारी बयान मुसलसल जारी किए जा रहे हैं। भारत में मीडिया शोर मचा रहा है कि चीन भारतीय इलाके में घुस आया है, लेकिन अभी तक चीन के सफीर को बुलाकर एहतजाज भी नहीं किया गया। ये दुरुस्त है कि सूरत हाल का जायजा लेने के लिए भी भारतीय वज़ीर आज़म
نریندر مودی نے اپنے تینوں فوجی سربراہوں سے چند دن قبل طویل اجلاس کیا، لیکن نہ تو اس اجلاس کے بعد کوئی اعلامیہ جاری کیا گیا ہے اور نہ ہی مودی نے کوئی بیان جاری کیا ہے۔ اگر یہی صورتحال پاکستان کے ساتھ ہوتی تو اب تک شور مچ گیا ہوتا، لیکن چین کے ساتھ بھارت تحمل اور صبر سے کام لے رہا ہے۔ اب تک کی بھارت حکمت عملی واضح ہے کہ بھارت چین کے ساتھ کسی بھی قسم کی جنگ سے بچنا چاہتا ہے۔ بھارت کی کوشش ہے کہ معاملے کو بیک وقت چینل ڈپلومیسی کے ذریعے سنبھالا جائے۔ اس وقت بھارت اور چین کے درمیان 4 مقامات پر کشیدگی موجود ہے۔ 3 مقامات لداخ میں موجود ہیں جو کشمیر کے ساتھ ہیں۔ بھارت نے حال ہی میں جب کشمیر کا خصوصی اسٹیشن ختم کیا تھا تب لداخ کو بھی کشمیر سے علیحدہ کرنے کا اعلان کیا تھا۔ تاہم بھارت اور چین کے درمیان اس وقت لداخ کے 3 اہم مقامات پر شدید سرحدی کشیدگی اور تناؤ موجود ہے۔ تاہم چوتھا مقام نکولا پاس ہے جو بھارت کی ریاست سکم اور چینی علاقہ تبت کے درمیان ہے۔ بھارت اور چین کے درمیان تبت کو لے کر ایک اختلاف موجود رہا ہے۔ اس تناظر میں یہ مقام اور اس پر کشیدگی بہت اہم ہے۔ چین تبت کو اپنا اٹوٹ انگ کہتا ہے، جبکہ بھارت نے تبت کی خود ساختہ جلا وطن حکومت کے سربراہ دلائی لاما کو پناہ دی ہوئی ہے۔ لیکن اس تنازع کے باوجود دونوں ممالک کے درمیان 92 بلین ڈالر کی تجارت ہو رہی ہے اور چین نے بھارت میں بھاری سرمایہ کاری بھی کی ہوئی ہے۔ چین کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ اس کا 90,000 کلومیٹر کا علاقہ بھارت کے کنٹرول میں ہے، جس کو چین واپس لینا چاہتا ہے۔ اس صورتحال میں بھارت اور چین کے درمیان 2 طرح کا بارڈر موجود ہے، ایک LOC اور دوسرا CCL۔ بھارت اور چین کے درمیان لداخ میں جھیل پر واقع تنازع ہوا۔ 134 کلومیٹر لمبی اس جھیل کے 2/3 حصے پر اس وقت چین کا قبضہ ہے، لیکن اس کے باوجود اس جھیل پر کشیدگی رہتی ہے۔ یہ جھیل اس لیے بھی اہم ہے کہ یہ لداخ سے تربت کو ملاتی ہے۔ اس جھیل کے ساتھ مختلف مقامات کو فنگرز کہا جاتا ہے۔ بھارت کا موقف ہے کہ سرحد فنگرز نمبر 2 سے شروع ہوتی ہے، جبکہ چین کا موقف ہے کہ سرحد فنگر نمبر 8 سے شروع ہوتی ہے۔ کارگل کے موقع پر جب بھارت نے جہاں اپنی تمام فوج پاکستان سے لڑنے کے لیے نکال لی تو چین نے فنگر نمبر 4 پر ایک سڑک تعمیر کر لی تھی، جس کی وجہ سے چین کو یہاں گاڑیوں سے پیٹرولنگ کرنے میں آسانی ہو گئی ہے۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ کارگل سے چاہے پاکستان کو کوئی فائدہ نہ ہوا ہو، لیکن چین کو یہ سڑک بنانے کے حوالے سے فائدہ ضرور ہوا تھا اور چین کی پوزیشن بھی مستحکم ہو گئی تھی۔ تب سے بھارت اس کے جواب میں گزشتہ کئی سال سے فنگر نمبر 2 کے قریب سڑک بنانے کی کوشش کر رہا ہے، جس پر چین کو سخت تحفظات ہیں اور چین نہیں چاہتا کہ بھارت یہ سڑک بنائے، کیونکہ اس کے بعد بھارت بھی اس علاقے میں گاڑیوں سے پیٹرولنگ کرنے کی پوزیشن میں آ جائے گا۔ اس لیے چین نے اب فنگر نمبر 3 کے مقام کے قریب اپنی فوج کی تعداد میں کئی گنا اضافہ کر دیا ہے۔ وہاں فوجی بینکر بنا دیے ہیں تاکہ بھارت کو اس سڑک بنانے سے روکا جا سکے۔ چینی فوجیوں کا فنگر نمبر 3 تک پہنچانے کو بھی بھارت کہہ رہا ہے کہ چین بھارتی علاقے میں گھس آیا ہے۔ بھارت کی یہاں پوزیشن اب بہت کمزور ہوتی جا رہی ہے۔ اگر بھارت یہ سڑک نہ بنا سکا تو یہ جھیل اس کے ہاتھ سے چلی جائے گی۔ گلوان ویلی 1962 سے پرامن رہی ہے۔ یہ وہ واحد علاقہ ہے جہاں چین کا CCL اور LAC تقریباً ایک ہی ہے، اس لیے سرحدی تنازع نہیں ہے۔ تاہم بھارت اس علاقے میں LAC کے قریب سڑک بنا رہا ہے، جس پر چین کو سخت تحفظات ہیں۔ چین کا موقف ہے ان سڑکوں کی تعمیر سے بھارت کو علاقے میں برتری حاصل ہو جائے گی۔ سڑکوں کی تعمیر کو روکنے کے لیے چین نے وہاں اپنی فوجوں کی تعداد میں بھی اضافہ کر دیا ہے اور سڑکوں کی تعمیر رکوا دی ہے۔ اس وقت یہ تو تسلیم کیا جاتا ہے کہ چین لداخ میں گلوان ویلی کے مقام پر LAC سے 3 کلومیٹر اندر آ چکا ہے، جس کی وجہ سے یہ کہا جا رہا ہے کہ چین نے بھارتی علاقے پر قبضہ کر لیا ہے، لیکن چین کا موقف ہے کہ وہ CCL کے مطابق اپنے علاقے کے اندر ہے۔
پیارے دوستوں، آپ دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا صورتحال پیش ہوتی ہے۔ کیا بھارت اور چین آپس میں معاملات کو خراب کرتے ہیں یا پھر مذاکرات کے ذریعے سے حل کیے جاتے ہیں؟ پیارے دوستوں، اگر آج کی ویڈیو آپ کو ہماری پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور پاک آرمی اور عمران خان صاحب کے حق میں